पाकिस्तान ने एपीसी नहीं बुलाई और इसके पीछे एक सादी वजह यह है कि भारत अपनी तमाम पॉलिटिकल पार्टीज़ को इकट्ठा करने का रिस्क ले सकता है, पाकिस्तान नहीं ले सकता। बाकी पॉलिटिकल पार्टीज़ का तो मुझे नहीं पता, लेकिन इमरान खान साहब की पार्टी को एपीसी में शामिल करने का रिस्क नहीं ले सकता। भारत के अंदर डेमोक्रेसी है। आप अगर दहशतगर्दी के खिलाफ ये जो वाक़या हुआ, इसके ऊपर अगर आप इंडिपेंडेंटली अपना एक एनालिसिस करेंगे भारत की डीलिंग और पाकिस्तान की इसी तरह के वाक़यात के ऊपर डीलिंग में फ़र्क क्या है, तो एक चीज़ आपको समझ आ जाएगी कि भारत ने इन चीज़ों को ऐसे डील किया। चाहे आप ये कहेंगे एफआईआर बड़ी गलत दी है, पाकिस्तान के ऊपर इल्ज़ाम गलत लगाए हैं, वो तो बतौर पाकिस्तानी हमारा मौक़िफ़ होगा, लेकिन एक बात हमें समझनी पड़ेगी कि क्या उन्होंने चीज़ों को जमहूरी अंदाज में डील किया या नहीं। देखिए, उनकी जब नेशनल सिक्योरिटी कमेटी जैसे हमारी है, उनकी कमेटी बैठती है तो उसके अंदर एक भी फ़ौजी नहीं बैठता, सिविलियन बैठते हैं, वो फैसला करते हैं, वो हमसे ज़्यादा जमहूरी है। फिर उनके जो सिविलियंस हैं उनके ऊपर बड़ा उनकी कौम का एतमाद है, उनका खुद का भी बड़ा एतमाद है कि वो मामलात को संभाल लेंगे और मामलात को खुद ठीक कर लेंगे। वजह यह है कि वहाँ पे मिलिट्री की मुदाखलत नहीं है। पाकिस्तान में जो है वो इमरान खान या इमरान खान साहब की पार्टी की वजह से आल पार्टीज़ कॉन्फ्रेंस नहीं बुलाई जा रही, और उसके पीछे रीज़न ये है कि इतना जुल्म जबर और फसायत की गई है, इतने घटिया किस्म के मुकदमात दर्ज किए गए हैं कि अब उनका सामना नहीं किया जा सकता। जो कुछ भी इस मुल्क की एस्टेब्लिशमेंट ने इस मुल्क की एक पोलिटिकल पार्टी के साथ किया, इंडिया ने देखिए वहाँ पे नरेंद्र मोदी की जुल्म और ज़्यादती की बहुत सारी मिसालें हैं, लेकिन एक बात याद रखिएगा, वो अपने सियासी मुखालिफिन को इस तरह नहीं कुचलते जैसे पाकिस्तान में किया गया। इतना जैसे घटिया केसेस तो उन्होंने बनाए नहीं। अच्छा, ये चीज़ें सियासतदान कभी भी एक दूसरे के खिलाफ नहीं करते, ये चीज़ें गैर सियासी कुव्वतें एक दूसरे के खिलाफ करती हैं। क्योंकि देखिए, सियासतदान को ये पता होता है कि आज इक़्तिदार मेरे पास है, कल उसके पास होगा, परसों फिर मेरे पास होगा, फिर उसके पास होगा। तो सियासतदानों की कभी ना कभी बारी आ जाती है और वो ये समझते हैं कि एक लेवल से आगे जब आप बढ़ेंगे तो फिर आपको वही सब कुछ बर्दाश्त भी करना पड़ेगा। एस्टेब्लिशमेंट को ये लगता है कि उनके पास हमेशा इक़्तिदार रहता है, हुकूमत किसी की भी हो उनके पास इक़्तिदार रहता है, तो जिसको दिल करे मारे, जिसको दिल करे उसको तकलीफ दें। अब इस वक्त जो एस्टेब्लिशमेंट के चाहते हैं, उन्होंने किसी किस्म की कोई मजम्मत नरेंद्र मोदी की या भारत की नहीं की है। वो इमरान खान ही था जो कर रहा था खुलकर। यानी जब इमरान खान साहब का टाइम था तो बहुत सारे लोग कहते थे कि इतना फ्रंट फुट पे नहीं जाना चाहिए। उस वक्त मीडिया कहता था कि इमरान खान शायद जंगी जुनून में मुब्तला है, वो ऐसी बातें कहते थे उस वक्त। और आज मीडिया गैरत दिला रहा है बार बार शरीफ खानदान को कि बोलो, कोई एक लफ्ज़ बोलो मुँह से। नवाज शरीफ की मिन्नतें कर दी मीडिया ने, आवाज़ें लगाते रहे, उन्हें बार बार कहते रहे कि मियाँ साहब इंडिया पाकिस्तान का पानी बंद कर रहा है, मियाँ साहब इंडिया पाकिस्तान को धमकियाँ दे रहा है। मियाँ साहब ने टस से मस नहीं हुए, मियाँ साहब ने कोई जवाब नहीं दिया। मरियम नवाज की मिसाल ले लेना, हर चीज़ के अंदर इन्होंने टांग अड़ानी होती है, हर चीज़ के अंदर इन्होंने पंगा करना होता है। लेकिन यहाँ पे आप देखें कि जब नरेंद्र मोदी की बात आती है या भारत की बात आती है तो इनकी ज़बान बंद हो जाती है। मेरे ख्याल में पाकिस्तान की एस्टेब्लिशमेंट को PMLN की क़यादत से ज़बरदस्ती बयानात दिलवाने पड़ेंगे। जैसे माजी में इनसे बयानात ज़बरदस्ती दिलवाए जाते रहे हैं, अब भी इनसे ज़बरदस्ती बयानात दिलवाने पड़ेंगे, क्योंकि इनकी खामोशी जो है वो बड़ी मानी गई है। कौम से ये कहते हैं इकट्ठे हो जाओ इंडिया के खिलाफ, खुद ये एक बयान नहीं दे सकते। कौम से ये कहते हैं कि आप सारे मुत्तहिद हो जाएं, PTI को कहते हैं तुम बयानिया दो, तुम बयान दो, इमरान खान को कहते हैं तुम स्टेटमेंट दो। ना नवाज शरीफ देता, ना मरियम देती, ना शहबाज शरीफ देता, खुद खुलकर बात ही नहीं करते। मरियम नवाज ने एक ट्विटर अकाउंट को ब्लॉक किया, उसका कंटेंट पसंद नहीं होगा तो एक ट्विटर अकाउंट को ब्लॉक किया। उसके बाद रोना पड़ गया सोशल मीडिया पे, क्योंकि सबको ये पता चल गया कि कम से कम वो ट्विटर को इस्तेमाल कर रही है, नंबर एक। नंबर दो, सबको पता चल गया कि ना सिर्फ वो ट्विटर को इस्तेमाल कर रही है बल्कि उस पर ब्लॉक्स भी कर रही है, लोगों को ब्लॉक कर दिया, देख रही है उसको तफसील के साथ। लेकिन यही ट्विटर जब वो अपने हाथ में पकड़ के इस्तेमाल कर रही हैं तो उन्होंने कोई स्टेटमेंट क्यों नहीं दिया? इसी ट्विटर के ऊपर सिर्फ इतना ही लिखना है ना कि भारत के खिलाफ के जंगी जुनून बंद करे, या नरेंद्र मोदी के पागलपन के बारे में लिखना है। इमरान खान साहब ने क्या कहा था? नरेंद्र मोदी को एक फाशिस्ट आदमी कहा था। इमरान खान साहब ने दीवार के साथ लगा दिया था मोदी साहब को आलमी सतह पे, और पूरी दुनिया में ये बात मशहूर हो गई थी, लेकिन ये खानदान नहीं करेगा। अब इस वक्त ख्वाजा आसिफ साहब ने स्टेटमेंट दिया, वो स्टेटमेंट पाकिस्तान के गले पड़ गया। भारतीय मीडिया ख्वाजा आसिफ का ये स्टेटमेंट इस्तेमाल कर रहा है कि हमने दहशतगर्दों की माली मावनत, उनकी ट्रेनिंग और उनकी हौसला अफजाई का जो गुनाह हमने किया है, जुर्म हमने किया है, वो अपने मगरबी ममालिक अमेरिका, यूरोप और बरतानिया वगैरह के कहने के ऊपर हमने किया है। ख्वाजा आसिफ ने यह कहा कि ये गंदा काम हमने आपके कहने पर किया और हम खुद फंसे हुए। अब ख्वाजा आसिफ साहब बजाय अपने बयान पर माफ़ी मांगने के उसकी जस्टिफिकेशन दे रहे हैं कि उसामा बिन लादेन को पाकिस्तान कौन लाया था, किसने उसको पनाह दी हुई थी, कौन जो है वो ये करता रहा। पाकिस्तान की मिलिट्री एस्टेब्लिशमेंट तो इन चीज़ों को डिनाई करती है, वो तो कहते हैं हमने ये किया ही नहीं। और पाकिस्तान का वज़ीर दिफा कहता है नहीं, ये झूठ बोलते हैं, ये आर्मी, इनके आर्मी चीफ ये सारे झूठ बोलते हैं, ये फ्रॉड कर रहे हैं कौम के साथ। अब पहले आपस में तो इक्का कर लो ना, पता चले कि ख्वाजा आसिफ सच बोल रहे हैं या पाकिस्तान की फौज की क़यादत सच बोल रही है। लेकिन मेरा एक सवाल है कि इन दोनों में जो भी सच्चा है जो भी झूठा है, इन दोनों की हरकतों का नुकसान पाकिस्तान को हो रहा है। पाकिस्तान को नुकसान क्या हो रहा है कि इमेज हमारा खराब होता है, फैसले तुम करते हो बंद कमरों के अंदर गलीज तरीन और घटिया तरीन फैसले, और नुकसान मेरी कौम उठाती है।
पूरी दुनिया में जवाब जो है वो पाकिस्तानियों को देना पड़ता है, फेस पाकिस्तानियों को करना पड़ता है। आप फैसला कर लें तो ये जहादी है, हीरो है। आप फैसला कर लें, ये नहीं डॉलर जिस तरफ से मिले ना, एक दफा डॉलर आए और डॉलर देने वाले ने कहा कि ये जहादी है, ये इनकलाब लेकर आएंगे। अगली दफा डॉलर आए और डॉलर देने वाले ने कहा नहीं, अब ये जहादी नहीं है, अब ये फसादी है और ये दहशतगर्द है, इनको मारो। अब कल को कोई डॉलर लेके आ जाएगा और वो ये कहेगा जनाब ये और ये, तो क्या हम डॉलरों के मुताबिक चले? ख्वाजा आसिफ ये भी बताए ना कि मगरिब के लिए आप इस्तेमाल हुए तो क्यों हुए? आपने उसके बदले में डॉलर वसूल किए। पता करें वो कौन कौन है जो आज अरबपति बन गया है। पता करें वो कौन कौन है जिनके बच्चों ने जिंदगी में कभी कोई काम नहीं किया, उनके माँ बाप का कोई ऐसा रिकॉर्ड भी नहीं है और उनकी बहुत बड़ी बड़ी मिलें हैं पाकिस्तान में, फैक्ट्री उनकी पाकिस्तान में। इतना अरबों रुपया कहां से बन गया? ये तो सरकारी मुलाजमों के बच्चे थे, मिलिट्री एस्टेब्लिशमेंट के लोग थे जिन्होंने फैसले किए थे। तो पाकिस्तान में ये सारी चीजें हुई हैं, लेकिन पाकिस्तान इसके लिए रिस्पॉन्सिबल नहीं है। जो लोग इसके लिए जिम्मेदार हैं उनको फिक्स किया जाए, ये तो तरीका हो सकता है। लेकिन ख्वाजा आसिफ ने बयान दे दिया तो भारतीय मीडिया ख्वाजा आसिफ के बयान को एतराफे जुर्म के तौर पे इस्तेमाल कर। वो ये कह रहे हैं जी एतराफे जुर्म कर दिया ख्वाजा आसिफ ने कि जनाब ठीक है हम दहशतगर्द पालते हैं, ठीक है हम दहशतगर्दी करवाते हैं, ठीक है हम उनकी फंडिंग और ट्रेनिंग करते हैं। अब ये ख्वाजा आसिफ साहब ने खुद स्टेटमेंट दे के उसका एतराफ कर दिया। भारतीय मीडिया और आलमी मीडिया उसको पाकिस्तान के खिलाफ इस्तेमाल कर रहा है। ऐसी एक मोंगी मारी थी ख्वाजा आसिफ साहब ने फैटफ के मामले में चंद साल पहले, तो पाकिस्तान का नाम फैटफ की ग्रे लिस्ट में चला गया था। अभी बहुत सारे लोग वो पुरानी चीजें जो ख्वाजा आसिफ साहब कहते रहे और करते रहे वो सारी निकाल कर वायरल कर रहे हैं। देखें, इसी तरह मियां नवाज शरीफ साहब का एक बयान था अजमल कसाब पे, मुंबई अटैक्स के बाद। उस पर मियां नवाज शरीफ साहब ने जो स्टेटमेंट दिया था उसको भारत ने बहुत इस्तेमाल किया, हर जगह पे इस्तेमाल किया, हर फोरम पे इस्तेमाल किया कि पाकिस्तान के वजीर आजम ने खुद तस्लीम किया है कि हमने ये दहशतगर्दी भारत में करवाई है। अजमल कसाब के बारे में जो स्टेटमेंट दिया था नवाज शरीफ साहब ने जब उनकी हुकूमत थी, तो ऐसे ही आज ख्वाजा आसिफ साहब हुकूमत में है और उन्होंने भी दीवार के साथ लगा दिया है पाकिस्तान की रियासत को। अब मामला ये है, मजे की बात ये है कि जो रियासत को सो कॉल्ड चलाने वाले ताकतवर लोग हैं या एस्टेब्लिशमेंट है, वो खुद इनको फार्म 47 पे जाली पे लाए हुए हैं। अब इनसे जान भी नहीं छुड़वा सकते, इनको आंखें निकालते हैं वो भी नहीं कर सकते, इनको हटाते हैं तो इमरान खान आ जाता है, इमरान खान से वैसे ही उनकी जान जाती है। ये नहीं, उन्हें ये पता है कि अगर इमरान खान आ गया तो ये जो कई दहाइयों से उनकी एक अजारादारी कायम है पाकिस्तान में, वो अजारादारी फिर उस तरह कायम नहीं रह पाएगी। लिहाजा अगर अपनी अजारादारी बचानी है तो इस तरह के जोकर्स को बर्दाश्त करना पड़ेगा और इनके स्टेटमेंट्स को भी बर्दाश्त करना पड़ेगा। बहरहाल ये मामला चल रहा है नाज़रीन, माजी में भी गैर जिम्मेदार स्टेटमेंट्स आते रहे हैं, अब फिर गैर जिम्मेदार स्टेटमेंट्स आ रहे हैं, लेकिन एक स्टेटमेंट एक बड़े इंपॉर्टेंट आदमी का आया है और ये बंदा है भारतीय वजीर बराए आबी वसाइल। यानी जैसे पाकिस्तान के अंदर आबी वसाइल का, दरियाओं का, नहरों का ये पूरा एक सिस्टम होता है, तो जो आबी वसाइल हैं या पानी के जो वसाइल हैं उनका एक वजीर है भारत का, ये बहुत इंपॉर्टेंट वजीर है। इसका नाम है जी CR पाटिल। इसने अब एक स्टेटमेंट दिया है और इसके स्टेटमेंट के मुताबिक जो इसने बात कही वो बड़ी अलार्मिंग है, क्योंकि अब ड्यूटी इसकी लगेगी ना, अगला काम इसने करना है। ये ऐसे नहीं होता कि पाकिस्तान में जैसे एस्टेब्लिशमेंट की ड्यूटी लगाती है, एस्टेब्लिशमेंट की लगती है, वो खुद ही फैसले करते हैं, अपने बंदों के जरिए से इंप्लीमेंट करते हैं। वो इंडिया ऐसे नहीं है। इंडिया में जो वजीर दिफा है उसने दिफा का काम करना है, जो दाखिला का वजीर है उसने दाखिला का काम करना है, जो खारजा का वजीर है उसने अपने महाज पे काम करना है, जो आबी वसाइल का वजीर है उसकी ड्यूटी लगेगी जनाब हमने उनका पानी रोकने के लिए सिंध तास मुआहिदा खत्म कर दिया, बनाओ प्लानिंग। अब उसने जो स्टेटमेंट दिया वो इस वक्त इंपॉर्टेंट है। भारतीय वजीर बराए आबी वसाइल ये CR पाटिल, उन्होंने कहा जी भारत यकीनी बना रहा है, बनाएगा नहीं। ये स्टेटमेंट में आपने गौर कर रहा है, वो ये नहीं कह रहा कि बनाएगा, भारत यकीनी बना रहा है इस वक्त जब मैं आपसे बात कर रहा हूं कि पाकिस्तान को पानी का एक कतरा भी ना मिल सके। और इसके लिए उन्होंने कहा जी कि हम 3 तरह की हिकमत अमली या 3 तरह का मनसूबा बनाएंगे। एक, हम मनसूबा बनाएंगे कलील मुद्दत का, 2 दरमियानी मुद्दत का, 3 तवील मुद्दत का। कलील मुद्दत का क्या हो सकता है कि आप पानी के बहाव को रोकें, आप बंद बांधें, और दरमियानी मुद्दत का क्या हो सकता है कि आप डैम्स बनाना शुरू कर दें, और तवील मुद्दत का क्या हो सकता है कि उन डैम्स के जरिए से आप पानी का रुख मोड़ के जो पानी पाकिस्तान में आता है उसको भारत की तरफ ले जाएं। तो ये कई सालों तक मनसूबा चल सकता है, अब पाकिस्तान के पास या पाकिस्तान की फौज के पास। नाज़रीन मैं सच आपको बताऊं तो और कोई रास्ता नहीं बचा कि भारत को इस हठधर्मी से रोके। अगर वो नहीं रुकता तो आपको डैम तोड़ने पड़ेंगे, आपको अटैक करना पड़ेगा, कोई और रास्ता है नहीं। बहुत सारे लोगों से मेरी बात हुई, ये मैं अपने से नहीं कह रहा, मैं कोई डिफेंस एनालिस्ट नहीं हूं, मेरा इस फील्ड के अंदर कोई तजुर्बा नहीं है, लेकिन जितने तजुर्बाकार लोग हैं जिनसे मैंने बात की है उनका ये मानना है कि पाकिस्तान के पास कोई ऑप्शन नहीं बचेगा। दुनिया भारत की बात मानेगी, पाकिस्तान की नहीं मानेगी। ताकत के अंदर भारत ज्यादा, उसको एक जोम भी है, उसके पास बहुत सारे वसाइल हैं, बहुत सारा बजट है, वो पानी का रुख मोड़ने के लिए पैसा भी मुहैया कर सकता है।
تو اب طریقہ کیا رہ گیا؟ آپ کو صرف طاقت کا استعمال آپ کر سکتے ہیں، اور یہ کڑوی گولی اب پاکستان کی ملٹری کو نگلنی پڑے گی۔ بھارت کا جنگی جنون کہاں پہنچ گیا ہے؟ ان کے میڈیا کو آپ اٹھائیں، ان کے سوشل میڈیا کو آپ اٹھائیں تو آپ کو پتہ چل جاتا ہے کہ بھارتی اس وقت کہاں سے بول رہے ہیں، کہاں سے سوچ رہے ہیں۔ ڈونلڈ ٹرمپ نے اس پہ اسٹیٹمنٹ دیا۔ لیکن نارملی یہ ہوتا ہے کہ جب امریکی صدر کا ایسے ماحول میں اسٹیٹمنٹ آتا ہے تو وہ اسٹیٹمنٹ یہ ہوتا ہے کہ دونوں طرفین جو ہیں وہ تحمل کا مظاہرہ کریں، کوئی سخت بات نہ کریں اور کسی بھی جارحیت سے گریز کریں، کوئی ایک دوسرے کے اوپر حملہ نہ کرے۔ یہ اسٹیٹمنٹ آتا ہے نا نارملی۔ ہاں، یہ والا اسٹیٹمنٹ آیا، لیکن اقوام متحدہ کی طرف سے یہ ایک اپیل آئی ہے۔ اقوام متحدہ نے اپیل کی ہے کہ جناب تحمل کا مظاہرہ کریں دونوں ممالک، اور کوئی ایسی حرکت نہ ہو جس سے امن و امان کو نقصان ہو جائے۔ تو یہ تو ہے ناظرین اقوام متحدہ کا اسٹیٹمنٹ۔ لیکن اگر آپ ڈونلڈ ٹرمپ کا اسٹیٹمنٹ دیکھیں تو انہوں نے کہا دونوں ممالک اس کشیدگی کو خود حل کریں، اور وہ کردار ادا کریں گے یا نہیں کریں گے، یا براہ راست دونوں ممالک سے رابطہ کریں گے یا نہیں کریں گے، اس بارے میں ڈونلڈ ٹرمپ نے خاموشی رکھی ہے۔ اس بات کی انہوں نے تصدیق نہیں کی۔ انہوں نے کہا تصدیق نہیں کر سکتے کہ ڈونلڈ ٹرمپ خود سے رابطہ کریں گے یا نہیں کریں گے۔ یہ جناب ڈونلڈ ٹرمپ کا اسٹیٹمنٹ ہے۔ تو ڈونلڈ ٹرمپ نے جناب ڈال دیا انڈیا اور پاکستان پہ۔ اس کا مطلب آپ ذرا سمجھیں، یعنی انڈیا نے کم سے کم اتنا ٹائم مانگ لیا ڈونلڈ ٹرمپ سے کہ ہم کوئی ایڈونچر کرنے جا رہے ہیں، اور یہ سب لوگ دعویٰ کر رہے ہیں کہ اگلے 10 سے 15 دن میں کوئی نہ کوئی ایڈونچر بھارت کرے گا۔ اور یہ بھارت کے اندر سے جو سورسز ہیں، وہ بھارت کے اندر جو ڈیفنس اینالسٹ ہیں ان کو بتا رہے ہیں، اور وہ اس بات کو دنیا کے سامنے رکھ رہے ہیں۔ انہوں نے کہا میں پاکستان اور بھارت دونوں کے قریب ہوں، ان دونوں کے درمیان کشمیر کے مسئلے پر لمبی لڑائی چل رہی ہے، اور بہت سالوں سے یہاں کشیدگیاں چل رہی ہیں۔ بڑا ایگزیجریٹ کر کے ڈونلڈ ٹرمپ نے اسٹیٹمنٹ بولا۔ انہوں نے کہا وہ کسی نہ کسی طرح اسے حل کر لیں گے، اور خود کوئی براہ راست رول پلے کریں گے۔ اس پہ انہوں نے ابھی تک کوئی خاص بات نہیں کی۔ اب ناظرین ایک اور اس میں سرور باری صاحب کا اسٹیٹمنٹ ہے، یہ بڑا امپورٹنٹ ہے۔ سرور باری صاحب نے جو پاکستان تحریک انصاف کے اوپر بار بار لوگ کہتے ہیں کہ انہیں مذمت کرنی چاہیے، انہیں سامنے آنا چاہیے، ابھی وہ حکومت نہیں اپوزیشن ہے، جیل میں بیٹھا ہوا آدمی جس سے کوئی مل ہی رہا، اس کی مذمت کیسے باہر آ جائے؟ وہ کہتے ہیں کہ جو لوگ یہ چاہتے ہیں کہ 3 سال سے جاری ظلم اور جبر کو بھلا دیں اور یک جان ہو کر انڈیا کا مقابلہ انہی ظالموں کی قیادت میں کریں، ان سے ایک میرا معصوم سوال ہے کہ ظالم اور جابر سے یہ کیوں نہیں کہتے کہ وہ ملک کی خاطر مظلوموں سے اپنے ظلم کی معافی مانگے، ظلم بند کرے، سیاسی قیدیوں کو رہا کرے، تاکہ ملک میں یکجہتی کی پر اعتماد فضا پیدا ہو، تاکہ پوری قوم متحد ہو کر دشمن کے عزائم کو ناکام بنا سکے۔ یہ سرور باری صاحب کا اسٹیٹمنٹ ہے۔ دوسری جانب ناظرین علیمہ خان صاحب نے بڑی کوشش کی ہے، سلمان اکرم راجہ صاحب، دیگر تمام لوگ کوشش کر رہے ہیں کہ عمران خان صاحب سے ملاقات ہو پائے، نہیں ہو پا رہی۔ ایک بڑا دلچسپ سوال ہے جو علیمہ خان صاحبہ نے پوچھا قائم مقام چیف جسٹس اسلام آباد ہائی کورٹ سے کہ اگر میرے ساتھ جو وکیل موجود ہیں یہ توہین عدالت کرتے ہیں تو ان کے ساتھ کیا کرنا چاہیے؟ تو جج صاحب نے کہا انہیں جیل جانا چاہیے۔ تو پھر انہیں بھی جیل میں بھیجے نا جو آپ کا حکم نہیں مانتے، یہ علیمہ خان صاحبہ نے کہا۔ تو جج صاحب جو ہیں وہ کب تک اس چیز کو برداشت کریں گے، اس کا سامنا کریں گے؟ پوری عدلیہ کو شرمندہ کروا رہے ہیں۔ آرڈر دیں اور آرڈر کے اوپر امپلیمنٹ کروائیں، آرڈر کے اوپر عمل درآمد ہوگا تبھی عدالت کی عزت باقی رہے گی، ورنہ یہ توہین عدالت ہے، جتنی مرضی آپ کروا لیں۔ ناظرین کچھ لوگ جو ہے وہ دعوے کر رہے تھے کہ کئی 4 مہینے کے لیے عالیہ حمزہ جیل میں، لیکن یہ کچھ لوگ شاہ سے زیادہ شاہ کے وفادار ہیں اور اسٹیبلشمنٹ کو الٹے مشورے دیتے ہیں، اپنی خواہش کو خبر بنا کر بیان کرتے ہیں کہ 4 مہینے کے لیے گئی عالیہ حمزہ جیل میں، وہ 4 دن کے بعد باہر آ گئی۔ ایسے ہی لوگ جو ہیں وہ پاکستان کے اندر ایک تفریق پیدا کرتے چلے جا رہے ہیں، یعنی اب حب الوطنی کے سرٹیفکیٹ بانٹے جا رہے ہیں، اس بندے نے یہ بات کی ہے نا یہ پاکستان کا وفادار نہیں ہے، اس بندے نے اس طرح، تو یہ پاکستان میں 25 کروڑ لوگوں کو غدار بنا دیں گے۔ آج پاکستانیوں کی اکثریت عمران خان کے ساتھ کھڑی ہے، کس کے مقابلے میں؟ نواز شریف تو نہیں ہے، زرداری تو نہیں ہے، فضل الرحمان تو نہیں ہے، آج پاکستان کی عوام عمران خان کے ساتھ کھڑی ہے، کس کے مقابلے میں؟ اسٹیبلشمنٹ کے مقابلے میں۔ تو اسٹیبلشمنٹ کو یہ سوچنا ہوگا نا کہ کب تک انہوں نے یہ مخالفت لینی ہے۔ اگر اس طرح آپ دیکھیں گے تو پاکستان کی اب 70-80% آبادی کو آپ بولے سارے ہی غدار ہیں۔ ابھی جو کچھ عرصہ پہلے ثناء اللہ مستی خیل صاحب نے کہا کہ ایک سروے ہوا ہے فوج کے اندر، اور اس سروے کے مطابق 90% سے زیادہ فوجی جو ہیں وہ عمران خان صاحب کو پسند کرتے ہیں، تو کیا وہ بھی سارے غدار ہیں؟ یہ لوگوں کی اوپینین ہے، یہ ان کا فیصلہ ہے۔ وہ آج عمران خان کو سمجھتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ نے اس آدمی کو بھیجا، اس سے فائدہ اٹھاؤ، یہ آدمی جو ہے اس کو اللہ تعالیٰ نے صلاحیت دی ہے، اللہ نے ہم سب کو، ہمیں اللہ نہیں بھیجا ہے، ہم سب اللہ کی مخلوق ہیں، جو ڈیوٹی وہ ہماری لگاتا ہے ہم سے کروا بھی لیتا ہے کام۔ لیکن اگر اللہ رب العزت نے عمران خان صاحب کو یہ حیثیت دی ہے، یہ سمجھ بوجھ دی ہے اور یہ قابلیت دی ہے، یہ صلاحیت دی ہے، تو اس سے کام لے لیں۔ لیکن اس آدمی کو جیل کے اندر بند کیا ہوا آج وہی آدمی ہے جو پوری دنیا میں پاکستان کا مقدمہ بھی لڑ سکتا ہے اور پاکستان کی قوم کو اکٹھا بھی کر سکتا ہے۔ تو اگر عمران خان سے آپ نے کام نہیں لینا تو ٹھیک ہے، پھر خواجہ آصف سے گزارا کریں، خواجہ آصف صاحب آپ کے لیے ترول کرواتے رہیں گے اور عالمی سطح پہ آپ کے ٹھٹے اڑواتے رہیں گے۔ بھارت جو ہے وہ ٹویٹر کے اوپر بیانیاں بنا رہا ہے، پوری دنیا میں وہ ٹویٹ کرتے ہیں، ان کا بیانیہ جاتا ہے، پوری دنیا میں سرکولیٹ ہوتا ہے۔ ہمارا ٹویٹر نہیں چل رہا پاکستان میں، ہم نے مقابلہ کرنا ہے۔ یہ بیانیہ کا توڑ ایسے ہوگا
کبھی بھی نہیں ہوگا. یہ ایکچولی ٹویٹر سے نہیں ڈرتے, یہ ڈرتے ہیں عمران خان سے, کیونکہ وہاں پہ عمران خان صاحب کی اکثریت ہے. ایک اور خبر ہے ناظرین, یہ خبر میں نے پہلے پڑھی تھی اور میں چاہ رہا تھا خبر آپ کے ساتھ شیئر کروں, بڑی انٹرسٹنگ خبر ہے. اور میں نے یہ رضوان غلزئی صاحب جو ہمارے دوست ہیں ان کے اکاؤنٹ سے اس کو پڑھا تھا. ہماری جو 3 والی ٹیم ہے انہوں نے اس خبر کو شیئر کیا تھا کہ جناب سندھ کے اندر بھی اب SIFC نے زمین مانگ لی ہے. یہ ڈاکومنٹ انہوں نے ساتھ میں شیئر کیا اور اس پہ وہ لکھتے ہیں کہ سندھ کے ضلع عمر کوٹ میں کارپوریٹ فارمنگ کے لیے 14,000 ایکڑ رقبہ حاصل کرنے کا عمل شروع. گرین کارپوریٹ کمپنی نے سندھ حکومت کو خط لکھ دیا. تو ناظرین یہ اس کے اوپر جو ہے یہ 3 والی ٹیم نے جو شو کیا میں نے آپ کے سامنے رکھ دیا, یہ لیٹر بھی آپ دیکھ لیں. اب وہ یہ بتاتے ہیں کہ جناب سندھ کے اندر بھی کارپوریٹ فارمنگ ہوگی, یعنی سارے کام جو ہیں وہ اب SIFC نے کرنے ہیں اس ملک میں اور ریٹائر فوجی افسران کریں گے. کیا پاکستانیوں کو کوئی کام نہیں کرنا؟ سیاحت وہاں چلی جاتی ہے, معدنیات وہاں چلی جاتی ہے, اگر فارمنگ وہاں چلی جاتی ہے, کھیتی باڑی بھی وہاں چلی جاتی ہے, تو پھر دفاع کہاں جائے گا؟ دفاع کے معاملات کی طرف سب کو توجہ دینی پڑے گی. سب سے امپورٹنٹ معاملہ پاکستان کے پانی کا ہے. ناظرین نادیہ بلوچ صاحبہ نے ایک خبر دی ہے, یہ مارگ بلوچ صاحبہ کی بہن ہے اور انہوں نے دعویٰ کیا ہے کہ بلوچ یکجہتی کمیٹی نے بھوک ہڑتال کر دی ہے اور اس کی وجہ یہ ہے کہ ان کے ساتھ جیل میں نہ صرف بدسلوکی کی گئی بلکہ بدتمیزی کی گئی اور تشدد بھی کیا گیا. ایک دن پہلے انہوں نے بتایا تھا کہ کتنا تشدد ہوا مارنگ بلوچ پہ, بیبو بلوچ پہ, باقی لوگوں پہ. تو اب محترمہ مارنگ بلوچ صاحبہ جو ہیں انہوں نے بھوک ہڑتال کر دی ہے اور ان کے ساتھ بلوچ یکجہتی کمیٹی کے جو لوگ ہیں لگ بھگ 100 کے قریب لوگوں نے بھوک ہڑتال کی ہے. یہ اب تک کی اطلاع کے مطابق کچھ ریٹائر فوجی کوشش کر رہے ہیں افسران کہ عمران خان صاحب سے ملاقات کریں اور اس کے لیے انہوں نے درخواست دائر کی ہے. اب کچھ اطلاعات یہ ملی ہیں کہ ذرائع یہ بتاتے ہیں کہ یہ جو ریٹائر فوجی افسران ہیں یہ ملٹری اسٹیبلشمنٹ کی خواہش سے عمران خان صاحب سے ملنا چاہتے ہیں اور یہ چاہتے ہیں کوئی بیچ کا رستہ نکالا جائے. کیونکہ دیکھیں اگر یہ ملٹری اسٹیبلشمنٹ کی خواہش کے بغیر ملتے تو پھر ان کا کیا حال ہوتا ہے یہ ہم سب اچھی طرح جانتے ہیں. وہ تو پینشنیں تک بند کر دیتے ہیں اور زمین تنگ کر دیتے ہیں ایسے لوگوں پہ جو عمران خان سے تعلق بھی رکھنا چاہیں. لیکن اب حالات پہلے جیسے رہے نہیں. میں نے ایک بات پہلے بھی کہی تھی, میں اب بھی کہتا ہوں, عمران خان کو آپ نے پکڑ تو لیا, چھوڑو گے کیسے؟ عمران خان کو آپ نے بند تو کر لیا, باہر کیسے نکالو گے؟ آپ کے پاس کسی کو مارنے کا کسی کو پکڑنے کا پلان تو ہے, لیکن آپ کسی سے اس کی عزت نہیں چھین سکتے, آپ کسی سے اس کا رزق نہیں چھین سکتے, آپ کسی سے اس کی زندگی نہیں چھین سکتے, آپ کسی کی سانسوں کے مالک نہیں بن سکتے. جب کوئی شخص خدا بننے کی کوشش کرتا ہے نا تو پھر خدا اس کو ہر پل دکھاتا ہے کہ وہ خود کتنا بڑا ہے اور کتنا طاقتور ہے.